बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम रियासन पिताफ़ी है। मैं आपका उर्दू का उस्ताद हूँ। आज 21 दिसंबर उर्दू दोहम SD। आज हमने कवायद फ़ेल माज़ी से लेकर फ़ेल मुस्तक़बिल तक और तफ़हीम इबारत 9 और 10 पढ़ने हैं। सबसे पहले फ़ेल माज़ी, पेज नंबर ग्रामर का 15। फ़ेल माज़ी वो फ़ेल जिससे किसी काम का करना या होना गुज़रे हुए ज़माने में मालूम हो, जैसे नदीम गया, फ़रीदा ख़त लिखती थी। फ़ेल माज़ी की अक़साम 6 हैं हमारे पास। पहला है माज़ी मुतलक। माज़ी मुतलक वो फ़ेल है जिसमें किसी काम का करना या होना सिर्फ़ गुज़रे हुए ज़माने में मालूम हो, लेकिन ये मालूम ना हो कि गुज़रा हुआ ज़माना नज़दीक का है या दूर का है। मसलन वो आया तुम गए। माज़ी मुतलक बनाने का तरीका ये है कि मस्दरों को बाद मस्दरों के आखिर से ना हटा कर अलिफ लगा दें, जैसे लिखना से लिखा, पढ़ना से पढ़ा। इसी तरह बाद मस्दरों के आखिर से ना हटा कर या लगा दें, जैसे खाना से खाया, रोना से रोया। इसी तरह जाना और करना मस्दर की माज़ी मुतलक उनके ख़िलाफ़ आती है, जाना से गया, करना से किया। इसी तरह उसके बाद है माज़ी करीब। माज़ी करीब वो फ़ेल है जिससे किसी काम का करना या होना नज़दीक के गुज़रे हुए ज़माने में मालूम हो, जैसे नदीम गया, फ़रहा, नदीम आया है, फ़रहा गई है। बनाने का तरीका ये है, माज़ी मुतलक के आखिर में हाय लगा देने से फ़ेल माज़ी करीब बन जाता है। उसके बाद इसकी गर्दान है माज़ी बईद। माज़ी बईद वो फ़ेल है जिससे किसी काम का करना या होना गुज़रे हुए ज़माने में मालूम हो, जैसे मुकीम ने लिखा था। माज़ी बईद बनाने का तरीका ये है कि मुतलक के आखिर में था लगा देने से माज़ी बईद बन जाता है। उसके बाद है माज़ी शक्किया। वो फ़ेल है जिससे किसी काम का के करने या होने का गुज़रे हुए ज़माने में शक मालूम हो, जैसे उसने ख़त लिखा होगा। बनाने का तरीका ये है कि माज़ी मुतलक के आखिर में होगा लगा देने से, अब इसकी आगे गर्दान भी है, जैसे उसने लिखा होगा वगैरह। माज़ी तमन्नाई। माज़ी तमन्नाई वो फ़ेल है जिससे गुज़रे हुए ज़माने में किसी काम की आरज़ू, तमन्ना या शर्त मालूम हो, जैसे काश वो मेहनत करता अगर वो आता। तमन्नाई या शर्तिया बनाने का तरीका ये है कि मस्दर के आखिर से ना हटाकर ता लगा देने से और शुरू में काश या अगर लगा देने से। काश लगाएंगे तो माज़ी तमन्नाई बनेगा, अगर लगा देंगे तो शर्तिया बनेगा। उसके बाद है माज़ी इस्तिमरारी। वो फ़ेल है जिससे किसी काम का करना या होना गुज़रे हुए ज़माने में लगातार और मुसलसल मालूम हो, जैसे वो लिखता था। माज़ी इस्तिमरारी बनाने का तरीका ये है कि मस्दर के आखिर से ना हटाकर ता था या रहा था लगा देने से। वो लिखता था, वो लिख रहा था, वो दौड़ता था, वो दौड़ रहा था। उसके बाद है फ़ेल हाल। वो फ़ेल है जिससे किसी काम का करना या होना मौजूदा ज़माने में मालूम हो, जैसे फ़ौजिया किताब पढ़ती है, फ़रीदा मज़मून लिख रही है। बनाने का तरीका ये है कि मस्दर के आखिर से ना हटा कर ता है या लगा देने से या रहा है लगा देने से बन जाता है। अगर ता है लगाएंगे तो फ़ेल हाल बनेगा, अगर रहा है लगाएंगे तो फ़ेल हाल जारी बनेगा, जैसे वो खेलता है, वो खेल रहा है, वो खेलती है, वो खेल रही है। उसके बाद फ़ेल मुस्तक़बिल। वो फ़ेल है जैसे किसी काम का करना या होना आइंदा ज़माने में मालूम हो, जैसे रिज़वान मुल्तान जाएगा। बनाने का तरीका ये है कि मस्दर के आखिर से ना हटाकर हमज़ा बड़ी ये गा लगा देने से, जैसे वो लिखेगा, वो लिखेगी वग़ैरह। ये तो थे हमारे कुछ कवायद। अब आते हैं हम तफ़हीम इबारत। तफ़हीम इबारत में आज सबसे पहले हमारे पास तफ़हीम इबारत नंबर 9 है और इसके सवालों के जवाबात। पेज नंबर 121 ग्रामर बुक का गौर से इबारत को देखना है और उसके बाद यहाँ किताब से सवाल पढ़े जाएंगे और जवाब यहाँ बोर्ड पर लिखे हुए हैं और वहाँ से आप उसको देख सकते हैं। इबारत को गौर से देखें। सकून के वक्त समंदर का दीदार आँखों को फ़रहत बख्शने वाली चीज़ है। तख्ते जहाज़ पर खड़े होकर देखें तो लहरों का एक लातादाद सिलसिला नज़र आता है, जो हवा के नरम नरम झोंकों के असर से समंदर पर करीब करीब हर वक्त आते रहने से एक दूसरे के पीछे हल्के बनाता चला जाता है। ऐसा मालूम होता है जैसे लहरें एक दूसरे के पीछे दौड़ रही हैं। सुबह के
کے وقت جب آفتاب نکلتا ہے اور اچھلتی ہوئی لہروں کی سفید جھاگ پر، پیج نمبر 122، سفید جھاگ پر اس کی کرنیں پڑتی ہیں تو قوس قزح کے سارے رنگ دفعتاً شفاف پانی کے تختوں پر چمک جاتے ہیں، اور دور افق کے قریب تو سنہری رو پہلی فرش بچھا ہوا نظر آتا ہے، گویا شاہ خاور کے خیر مقدم کے لیے سامان ہو رہا ہے۔ سب سے پہلے سوالات کتاب سے، پیج نمبر 122، سکون کے وقت سمندر کا نظارہ کیسا ہوتا ہے؟ جواب: سکون کے وقت سمندر کا نظارہ انتہائی دل فریب اور آنکھوں کے لیے فرحت بخش ہوتا ہے۔ سوال نمبر 2، تختہ جہاز سے سمندر کیسا نظر آتا ہے؟ تختہ جہاز پر کھڑے ہو کر سمندر کو دیکھیں تو یوں معلوم ہوتا ہے کہ لہریں ایک دوسرے کے پیچھے دوڑ رہی ہیں۔ سوال نمبر 3، صبح کے وقت سمندر کا منظر کیسا ہوتا ہے؟ جواب: صبح کے وقت سمندر کا نظارہ انتہائی دلکش ہوتا ہے۔ اچھلتی ہوئی لہروں کی سفید جھاگ پر جب طلوع ہوتے سورج کی کرنیں پڑتی ہیں تو قوس قزح کے سارے رنگ دفعتاً شفاف پانی کے تختوں پر چمک جاتے ہیں۔ سوال نمبر 4، دور افق کے قریب کیا نظر آتا ہے؟ دور افق کے قریب سنہری رو پہلی فرش بچھا ہوا نظر آتا ہے۔ عزیز طلبہ، یہ 4 سوال تھے، میں نے 5واں سوال بنایا۔ اس عبارت کا عنوان تحریر کریں۔ اس عبارت کا مناسب عنوان تختہ جہاز سے سمندر کا دیدار۔ اس کے بعد اس کا ایک اور سوال بھی بن سکتا ہے، اس عبارت میں شاہ خاور سے کیا مراد ہے؟ اس عبارت میں شاہ خاور سے مراد سورج ہے۔ اس کے بعد تفہیم عبارت نمبر 10، پیج نمبر 122، انتخاب کتب ایک اہم مسئلہ ہے، اس کے لیے اس طرح کی احتیاط اور غور و فکر کی ضرورت ہے جس طرح کے دوستوں کے انتخاب کے لیے۔ جس طرح ایک اچھے اور نیک چال چلن کا مالک انسان اپنے دوست کو برائی سے بچا لیتا ہے، اور ایک برا دوست اپنی بد کرداری کی وجہ سے دوسرے دوست کو بھی تباہ کر دیتا ہے، اسی طرح اچھی کتابیں دل و دماغ اور عادات و اطوار پر اچھا اثر ڈالتی ہیں، اور مخرب اخلاق اور بیہودہ کتابیں طبیعت کو برائی کی طرف مائل کرتی ہیں۔ اسی طرح بری کتابوں کا مطالعہ پڑھنے والے کی اخلاقی موت کا باعث بنتا ہے۔ مشاہیر زمانہ کی سوانح عمریاں، سفر نامے، تاریخی اور مذہبی کتب اور جدید معلومات پر لکھی ہوئی کتابوں کا مطالعہ انسان اور خصوصاً طالب علم کے لیے بہت مفید ہے۔ اخلاقی کتابوں کے مطالعے سے اخلاق بلند ہوتا ہے۔ سوال نمبر 1، کتابوں کے انتخاب میں کس چیز کی ضرورت ہے؟ کتابوں کے انتخاب میں انتہائی احتیاط اور غور و فکر کی ضرورت ہے۔ سوال نمبر 2، برا دوست کیا نقصان پہنچاتا ہے؟ برا دوست اپنی بد کرداری کی وجہ سے دوسرے دوست کو بھی تباہ کر دیتا ہے۔ سوال نمبر 3، خراب کتابیں پڑھنے سے کیا نقصان ہوتا ہے؟ خراب کتابیں طبیعت کو برائی کی طرف مائل کرتی ہیں اور ان کا مطالعہ قاری کی اخلاقی موت کا باعث بنتا ہے۔ سوال نمبر 4، طالب علم کے لیے کون سی کتابیں مفید ہیں؟ مشاہیر زمانہ کی سوانح عمریاں، سفر نامے، تاریخی اور مذہبی کتب، نیز جدید معلومات پر معلوماتی کتابوں کا مطالعہ ایک طالب علم کے لیے بہت مفید ہے۔ 5واں سوال میں نے اس کا بنایا ہے، اس عبارت کا مناسب عنوان تحریر کریں۔ مناسب عنوان کتاب بہترین ساتھی یا انتخاب کتب ایک اہم مسئلہ۔ عزیز طلبہ، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، آج ہمارا آخری لیکچر تھا، اس کے بعد ٹیسٹ ہے۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا، پھر بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔